ट्रांसमिशन रहमत रमज़ान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का हमारा टॉपिक बड़ा स्पेशल है। कल भी हमने इस पे थोड़ी सी डिस्कशन की थी और वो था फजीलत इत्तिकाफ़। अभी क्योंकि ज़ाहिर रमज़ान के आखिरी अशरा चल रहे हैं और इसमें बहुत सारे लोग हैं जो इत्तिकाफ़ पे बैठ जाते हैं, और इसी रवायत को मद्देनज़र रखते हुए मैंने जो आज का टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो फजीलत इत्तिकाफ़ जो है वो उसको चुना था। कल हमने इसकी अहमियत और फजीलत पे थोड़ी सी डिस्कशन की थी, क्योंकि कल हमारे साथ हमारे गेस्ट थे जाहिद रफ़ीक सोहरवर्दी साहब, और फिर उनसे थोड़ी बातचीत की थी इस्लामिक सुप्रीम काउंसिल ऑफ कनाडा के हवाले से। तो आज हम इस मौजू को बाकायदा जो है इसके मसाइल, इसकी शराइत पर बात करेंगे इत्तिकाफ़ के लिहाज से। अगर आपके कोई क्वेश्चन हो तो आप हमारे साथ लाइव हैं और आप इसको लाइव अपने क्वेश्चंस हमें दे सकते हैं। मैं आई ट्राई माई लेवल बेस्ट कि मैं आप लोगों के सारे कमेंट्स और क्वेश्चंस ले सकूं। इससे पहले कि प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करें, मैं पहले रिक्वेस्ट करूंगी, हमारे साथ नात ख्वान हैं मोहम्मद बिलाल अमीन साहब। अस्सलाम वालेकुम बिलाल भाई। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, पहले तो आपको रमज़ान की मुबारक। अब तो माशाल्लाह रमज़ान जा रहा है, लेकिन ये कि उम्मीद है आपका रमज़ान अच्छा गुजरा होगा। हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा गुजर रहा है। जी, और ये कि वेलकम टू A1 टीवी। आज आप हमारे साथ हमारे प्रोग्राम पर पहली दफ़ा आए हैं, तो थैंक्स फॉर योर टाइम। आई नो आखिरी अशरे में सारे लोग बड़े बिजी होते हैं, इबादतें करनी होती हैं, और इसमें भी आपने हमारे लिए टाइम निकाला, बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह खैर, आपने मुझे मदऊ किया और आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। जी। अच्छा, अभी जैसे मैंने अर्ज़ किया कि आप हमारे साथ आज जुड़े हैं नात ख्वानी के लिए, तो मैं ये रिक्वेस्ट करूँगी कि हम अपना प्रोग्राम का आगाज़ जो है आपकी नात ख्वानी से करेंगे। तो आप अगर रिसाइट करें कोई नात तो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सल्ले अला नबीना, सल्ले अला मुहम्मदिन, सल्ले अला करीमना, सल्ले अला मुहम्मदिन। इश्क तेरा नाम अगर मेरा मसीहा होता, इश्क तेरा नाम अगर मेरा मसीहा होता, मैं भी गुमराही के वीरानों में खोया होता, मैं भी गुमराही के वीरानों में खोया होता। तेरी निस्बत ने संवारा मेरा अंदाज़े हयात, कि मैं अगर तेरा न होता सगे दुनिया होता, मैं अगर तेरा न होता सगे दुनिया होता, और काश ये आँख तेरी राह के तिनके चुनती, काश ये आँख तेरी राह के
چنتی اور دل تیرے شہر کی گلیوں میں سلگتا ہوتا، دل تیرے شہر کی گلیوں میں سلگتا ہوتا، کوئے سرکار میں ہوگا کہیں مصروف طواف، کوئے سرکار میں ہوگا کہیں مصروف طواف، کہ دل اگر سینے میں ہوتا تو دھڑکتا ہوتا، دل اگر سینے میں ہوتا تو دھڑکتا ہوتا، خاک ہوتا تو ہواؤں سے لپٹ کر اعظم، خاک ہوتا تو ہواؤں سے لپٹ کر اعظم، میں آستانے شہ لولاک پہ پہنچا ہوتا، میں آستانے شہ لولاک پہ پہنچا ہوتا، عشق تیرا نام اگر میرا مسیحا ہوتا، میں بھی گمراہی کے ویرانوں میں کھویا ہوتا۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ، بہت ہی خوبصورت نعت، اور ماشاءاللہ آپ نے پڑھی بھی بہت اچھی ہے، تھینک یو سو مچ۔ آپ جب پڑھ رہے تھے تو مجھے پورا مسجد نبوی کا نظارہ جو ہے وہ نظر آ رہا تھا۔ رمضان میں ماشاءاللہ جہاں وہاں جو رونق ہوتی ہے اور جو سما ہوتا ہے اس کو آپ بیان نہیں کر سکتے، اور اس نعت کے ذریعے آپ پوری نقشہ کشی جو ہے وہ ہو رہی ہوتی ہے اس سما کی، اور اس ظاہر ہے وہ کیفیت ہی اور ہوتی ہے۔ تو تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ محمد بلال امین صاحب اتنی خوبصورت نعت پڑھنے کا، بہت شکریہ آپ کا۔ جزاک اللہ خیر، آپ کا بھی بہت شکریہ جی، اس کے ساتھ ہی میں اپنے جو ہمارے آج کے پروگرام کے میرے گیسٹ ہیں سید وقار حسین شاہ صاحب، ان کو دعوت دوں گی، اور ان کے ساتھ ہم اپنا آج کا جو ٹاپک ہے فضیلت اعتکاف اس کے اوپر بات کریں گے۔ السلام علیکم وقار بھائی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ جی وقار بھائی، جیسے کہ آج کا ٹاپک ہے فضیلت اعتکاف، کل آپ نے اس کا تھوڑا سا اہمیت پہ تھوڑا اس کو ہم نے ڈسکس کیا تھا، تو آج میں چاہوں گی کہ فضیلت اعتکاف سے شروع کرتے ہیں تاکہ اس کی اہمیت تھوڑی اور وضاحت ہو ہماری اس میں ہمارے لیے۔ جی بالکل، اعتکاف کو ہم نے ذکر کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی اعتکاف کا لفظی معنی تو ہوتا ہے اپنے آپ کو روکے رکھنا اور رک جانا یا ٹھہر جانا، اور اللہ تعالیٰ کی یاد میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے خلوت نشینی اختیار کر کے دنیا کو تھوڑی دیر کے لیے خیر بات کہہ کے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہو جانے کے لیے ایک جگہ پر بالخصوص مسجد میں بیٹھ جانے کو اعتکاف کہتے ہیں۔ اور پھر اعتکاف کی مختلف اقسام ہیں، جس میں نفلی اعتکاف بھی ہے، ایک سنت موقدہ اعتکاف جو ہے، جو بیسیکلی سنت موقدہ بالکفایہ ہوتا ہے، یعنی وہ معاشرے میں سے کسی نہ کسی کو لازماً ادا کرنا ہوتا ہے، کیونکہ جیسے کل میں نے حدیث عرض کی تھی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے
अपनी ज़िंदगी में स्पेशली जब से वो मदीना में हिजरत करके तशरीफ़ ले आए थे, तो मदनी ज़िंदगी में हमेशा एतिकाफ़ किया और कम से कम रमज़ान के आखिरी अशरे में एतिकाफ़ किया। जैसे मैंने अर्ज़ किया था कि अगर ज़िंदगी में कभी एक आध दफ़ा वो ग़ज़वात की वजह से, किसी चीज़ की वजह से रमज़ान में एतिकाफ़ ना कर सके, तो आपने जो है शव्वाल के महीने में एतिकाफ़ किया। और ऐसा भी है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 20 दिन का एतिकाफ़ भी किया। बल्कि लेकिन एतिकाफ़ बेसिकली है किसके लिए? शब कदर की तलाश के लिए। क्योंकि जैसे मैंने कल अर्ज़ किया था कि गुज़िश्ता उम्मतों की उम्रें लंबी होने की वजह से उनके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर अमाल में, इबादत में सबकत ले जाने की एक सूरत बनने की वजह से मुसलमानों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को एक ऐसी रात दी गई कि जो तकरीबन जो है वो हज़ार महीने का लफ़्ज़ इस्तेमाल किया गया है कुरान पाक में, खैर लैलतुल कदर के बारे में। तो वो तकरीबन 84 साल, यानी जो हमारी एक औसत उम्र है उसकी बराबर है। तो यानी अगर वो एक रात हमें मिल जाती है और उसमें हम इबादत कर लेते हैं, तो वो हमारी पूरी उम्र की इबादत के बराबर हो सकती है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उम्मुल मोमिनीन फरमाती थीं कि जैसे ही रमज़ान के आता और ख़ासकर उसका आखिरी अशरा आता, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कमर कस लेते थे, यानी वो इबादत में ज़रूरत से ज़्यादा मशगूल हो जाते थे और फिर इत्तिकाफ़ करते थे। तो लैलतुल कदर का जब हम उसका स्पेशल प्रोग्राम होगा तो हम उसमें तफ़सील से भी ज़िक्र करेंगे, मगर उसकी फ़ज़ीलत जो है मैं सिर्फ़ एक हदीस बयान करूँगा। हज़रत अनस से रवायत है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब शब कदर होती है तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम फरिश्तों की जमात में उतरते हैं और हर उस खड़े बैठे बंदे पर जो अल्लाह का ज़िक्र करता है सलाम भेजते हैं। जब इनकी ईद का दिन होता है, यानी ईद उल फितर का दिन, तो अल्लाह इन बंदों से अपने फरिश्तों पर फ़ख्र करते हुए फरमाता है, ऐ मेरे फरिश्तों, उस मज़दूर की उजरत क्या होनी चाहिए जो अपना काम पूरा कर दे। सुभान अल्लाह ताला के कलाम पर सुभान अल्लाह। अर्ज़ करते हैं, इलाही उसकी उजरत ये है कि इसे पूरा अजर दिया जाए। अल्लाह ताला फरमाता है, ऐ फरिश्तों, मेरे बंदे और बंदियों ने मेरा वो फ़रीज़ा पूरा कर दिया जो उन पर था। फिर वो दुआ में दस्ते तलब दराज करते हुए निकल पड़े। अल्लाह ताला ने फरमाया, मुझे अपनी इज़्ज़त, अपने जमाल, अपने करम, अपनी बुलंदी और रिफ़त मकानी की कसम, मैं इनकी दुआ ज़रूर कबूल करूँगा। फिर अपने बंदों से फरमाता है, लौट जाओ, मैंने तुम्हें बख्श दिया और तुम्हारी बुराइयों को नेकियों में बदल दिया। फरमाया, फिर ये लोग बख्शे हुए लौटते हैं। इस हदीस को इमाम बहकी ने रवायत किया। तो इतनी बड़ी फ़ज़ीलत वाली रात और हम उसको सो के गुज़ार दें, उसके लिए सबसे आसान ज़रिया ये है कि हम एतिकाफ़ में बैठें। और आजकल तो पैंडेमिक की सिचुएशन की वजह से वैसे ही जो आइसोलेशन है और सोशल डिस्टेंसिंग कहा गया है, तो एक कोना तलाश करके अल्लाह ताला की बारगाह में इबादत में मशगूल हो जाना चाहिए। वो जैसे मैंने कहा, अब तो वैसे भी जो सुन्नत मुअक्कदा एतिकाफ़ है उसका तो टाइम गुज़र गया है। वो तो 20 रमज़ान की मगरिब से पहले यानी असल में असर की नमाज़ पढ़ने के बाद मस्जिद में जाया जाता है। और उसकी शराइत में से ये है कि जामिया मस्जिद भी हो या एटलीस्ट मस्जिद हो जिसमें 5 वक्ता नमाज अदा की जा सके। और फिर अगर जामिया मस्जिद नहीं है वहाँ पर, तो वहाँ पर से जुमा पढ़ने के लिए जाया जा सकता है एक्सेप्शनल हालात में। लेकिन अब आजकल चूँकि पैंडेमिक की सिचुएशन है, तो यहाँ पर हम वो मसाजिद का एतिकाफ़ का एहतमाम तो नहीं कर सकते, मगर अपने घरों में नफ़ली एतिकाफ़ किया जा सकता है। और जैसे नफ़ली एतिकाफ़ के बारे में मैंने अर्ज़ किया था कि जैसे मैं पहले अर्ज़ कर रहा था कि एतिकाफ़ की अगर किस्मों की मैं वज़ाहत कर दूँ, तो 3 किस्में हैं। एक तो सुन्नत मुअक्कदा, जो वो मैंने कहा कि जो 20 रमज़ान की शाम से शुरू होगा और ईद से पहले तक जारी रहेगा, यानी चाँद रात तक जारी रहेगा। वो तो अब उसका उस लिहाज से तो टाइम गुज़र गया है। और वैसे भी यहाँ पर हमारे ये पैंडेमिक सिचुएशन की वजह से प्लेस ऑफ वर्शिप वैसे ही बंद हैं, तो जी। वहाँ तो नहीं जाया जा सकता। तो नफ़ल एतिकाफ़ जो है वो तो बहुत मुख्तर मुद्दत के लिए भी किया जा सकता है। आप कभी जो मस्जिद में जाते हैं या वैसे भी एतिकाफ़ की नीयत करते हैं और अल्लाह ताला की इबादत शुरू कर देते हैं। तो नीयत के लिए ज़रूरी नहीं है कि अल्फ़ाज़ अदा करके ये लाज़मी किया जाए, दिल के पुख्ता इरादे का नाम भी नीयत ही है। और एक तीसरी किस्म एतिकाफ़ की है जो वाजिब एतिकाफ़ है। वो जैसे कभी मन्नत वग़ैरह इंसान मानता है,
तो वो उसके लिए किया जाता है, वो जो है वाजिब की कैटेगरी में आता है। जी फरमाइए। जी, आपने बड़ा अच्छा एक्सप्लेन किया। तो इससे पहले कि मैं अगला सवाल करूं, हमारे पास बड़े सारे कमेंट्स आए हुए हैं, तो आपकी इजाज़त से मैं कमेंट लेना चाहूँगी। जी महबूब जी। शाह साहब कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम। तो वालेकुम वाह। अस्सलाम महबूब शाह साहब। फिर वो कह रहे हैं वॉज ईगरली वेटिंग फॉर टुडेज शो। तो देख लें हम शो थोड़ा लेकर सा आए लेट हो गया, हैं। जी जी। थोड़ा सा लेट हो पर गया। उम्मीद है कि आपको हमारा शो जो है वो अच्छा लगा होगा, या अभी चल रहा है। अगर आपका भी कुछ क्वेश्चन हो तो आप कह सकते हैं। नाइजिया साहबा कह रही हैं नाइस माशाल्लाह माशाल्लाह। और महबूब साहब भी कह रहे हैं माशाल्लाह, सल्ले अला मोहम्मदिन। अली शेख साहब कह रहे हैं सलाम A1 टीम, वकार शाह साहब, बिलाल अमीन। तो वालेकुम अस्सलाम, हम सब की तरफ से आपको बहुत बहुत वालेकुम अस्सलाम। फिर आया है मकसूद साहब कह रहे हैं अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मोहम्मद वाला आलिहि वसहाबिहि व बारिक वसल्लम। फिर जोहरा ने कहा है माशाल्लाह सुभान अल्लाह। और नाइजिया साहबा कह रही रियली इंफॉर्मेटिव A1 टीवी इज़ द बेस्ट। तो थैंक यू सो मच। जी। तो अब जैसे अभी आपने फजीलत के हवाले से जिक्र किया है, और अभी आपने कहा कि जिस तरह ज़ाहिर पेंडेमिक की सिचुएशन है और इसमें हम सारे जो है मतलब उस तरह के उसके रिक्वायरमेंट्स पूरी नहीं कर सकते, या मस्जिद में नमाज या एतकाफ़ नहीं कर सकते। तो एक बात जो मैं पूछना चाहूँगी, वो इससे पहले कि चले हम मसाइल पर बात करें, क्या नबी पाक ऐलान नबूवत से कबल भी इत्तकाफ़ किया करते थे? मेरा मतलब ये कि जब इस्लाम का ऐलान हुआ, या ये कि जब नबूवत का ऐलान हुआ, तो क्या उससे पहले वो इत्तकाफ़ करते थे? जी, जैसे मैंने पहले अर्ज किया था ना कि एतकाफ बेसिकली नाम ही है अल्लाह ताला की याद में गोशा नशीनी इख्तियार करके इबादत करने का है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत में ये शुरू से था कि वो गारे हिरा में जाकर वहाँ पर जो है इबादत किया करते थे, खलवत नशीनी इख्तियार करते थे, अल्लाह ताला को याद करते थे। और ज़ाहिर है उस वक़्त आपने ऐलान नबूवत तो नहीं किया था, और नमाज भी ज़ाहिर है कि वो मेराज के सफ़र के बाद उस तरह से फ़र्ज़ हुई। तो और मसाजिद भी ज़ाहिर है फिर उसके बाद तामीर हुई। तो वो एक एहतिकाफ़ की शक्ल थी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुराक़बा के लिए जाते थे, और आज भी सूफिया में भी ये इस तरह से जारी है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ एहतिकाफ़ में ही बैठते थे। तो जहाँ सबसे पहले आप पर जो है कुरान पाक का नज़ूल शुरू हुआ, और उसके बारे में तहकीक यही है कि वो रमज़ान का आखिरी अशरा था, और ताक रातों में से ही कोई रात थी कि जब आप पर जो है कुरान पाक का नज़ूल शुरू हुआ। और मुझे एतकाफ़ की फजीलत के बारे में एक और जो हदीस याद आई, हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह ताला की रज़ा के लिए एक दिन का एतकाफ़ करता है, तो अल्लाह ताला इसके और जहन्नम के दरमियान 3 खंदकों को आड़ बना देंगे। एक खंदक की मुसाफत आसमान और ज़मीन की दरमियानी मुसाफत से भी ज़्यादा चौड़ी है। तो जी, यानी इतनी बड़ी सुभान अल्लाह। फ़ज़ीलत की बात है कि हम एक दिन का अगर एहतिकाफ़ कर लें, जैसे हम जिसको मौजू को चला रहे थे हम, कि अब जी जी। पैंडेमिक सिचुएशन की वजह से बहुत सारे लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं या ले ऑफ हुए हुए हैं। तो इनके जी लिए जी। एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी है कि किसी बात को उज़र ना बनाएँ कि मसाजिद बंद हैं तो वहाँ नहीं जा सकते, वो अगर सुन्नत वो उस तरह का एहतिकाफ़ नहीं हो सकता। तो अब घर में एक कोना जो है मुख़्तस करें, और जो है अल्लाह ताला की याद के लिए एहतिकाफ़ है किस चीज़ का नाम? सिर्फ़ और सिर्फ़ आपने गैर ज़रूरी दुनिया को अपने ऊपर से निकालना है। जो बुनियादी ज़रूरियात हैं वो तो आपके साथ ही रहेंगी, वो तो आपसे दूर नहीं हो सकती। तो जो भी हमने गैर ज़रूरी दुनिया अपने ऊपर सवार की हुई है, उसको दूर करना है और अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जो होना है, ताकि उसकी तवज्जुहात हासिल की जा सकें। तो मैं कहता हूँ ये तो एक ब्लेसिंग का टाइम है इस टाइम पर, और रमज़ान का आखिरी अशरा भी है। और जैसे शब कदर के बारे में ये है कि एक बहुत शिद्दत से ख्याल तो ये है कि 27वीं रजब को शब कदर होती है, और उसमें बहुत सारी जो हैं ऐसी अहादीस हैं भी। लेकिन बहरहाल शब कदर जो है वो रमज़ान की आखिरी ताक रातों में से कोई रात भी हो सकती है। और वैसे भी मोहब्बत और अकीदत का तकाजा भी यही है कि हम अल्लाह ताला की इबादत में शॉर्टकट ना ढूंढें, जितनी ज़्यादा से ज़्यादा हो सके अपनी इस बात को अपने लिए एजाज़ समझें, और कि अल्लाह ताला, मैं तो हमेशा ये सोचता होता हूँ कि या अल्लाह पाक ये भी तुम्हारा करम है
کہ تم ہمیں اس قابل سمجھتے ہو کہ ہمارے تمام تر گناہوں کے باوجود، ہماری تمام تر برائیوں کے باوجود تم ہمیں اپنے سامنے کھڑا ہونے کا شرف دے دیتے ہو. تو جو ہے شب قدر کی تلاش جو ہے رمضان کی طاق راتوں میں، آخری عشرے کی طاق راتوں میں بالخصوص کرنی چاہیے. جیسے ویسے بھی عشرہ جو ہے دوزخ کی آگ سے نجات کا عشرہ ہے. اس میں جی، اللہم اجرنی من مغفرت النار. کا بالکل. ہاں، جی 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 بالکل، اللہم اجرنی من النار دعا کی کثرت کرنی چاہیے، اور بھی مطلب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف کی کثرت کریں، اور جتنا ٹائم میسر ہوتا ہے اس میں اعتکاف بیٹھیں، اللہ تعالیٰ کو ذکر کریں، نوافل کی زیادتی کریں. جیسے میں نے اس دن عرض کیا تھا کہ نوافل کے ساتھ اللہ تعالیٰ بندہ جب اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرتا ہے تو اس کے اور درجات بلند ہوتے ہیں. اور پھر اس طرح بھی ایک حدیث کا مفہوم تھا کہ جب بندہ اللہ تعالیٰ کے لیے نوافل پڑھ کے اس کا قرب حاصل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا بازو بن جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی ٹانگیں بن جاتا ہے. یعنی جو بھی آپ اپنی ذاتی زندگی میں اعمال کرتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ ان کو یہ شرف بخش رہا ہے کہ ان کو اپنا عمل کہہ رہا ہے. اس سے بڑی خوش نصیبی کی بات کون سی ہو سکتی ہے. اور درود پاک جو ہے وہ ہر وقت ایک مقبول عبادت ہے، اور جو ہے جو آپ کے ساتھ مل کر اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے خود کر رہے ہیں. تو آپ رمضان کے ان آخری عشرے میں، ان آخری طاق راتوں میں بالخصوص جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ اللہ ہونے کے باوجود، معصوم ہونے کے باوجود، اللہ کے برگزیدہ پیغمبر ہونے کے، سید الانبیاء ہونے کے باوجود، ان کے بارے میں حدیث کے الفاظ ہیں کہ وہ کمر بند کس لیتے تھے. تو ہمیں تو چاہیے کہ ہمارے تو گناہوں کو ہم دیکھ کے وہاں ہے کہ ہم سجدے سے ہی نہ اٹھیں. بالکل، آپ نے بڑا جی اچھا ایکسپلین کیا. اس کے ساتھ ہی اب میں چاہوں گی کہ نا آپ یہ بتائیں کہ جب ہم ظاہر ہے اعتکاف کی فضیلت پہ آپ نے کافی ہمیں ڈیٹیل میں سمجھا دیا ہے، تو کیا اس کی کوئی خاص شرائط ہیں یا پابندیاں جنہیں ہمیں مطلب وہ تمام لوگ جو اعتکاف پہ بیٹھے ہیں یا بیٹھنا چاہتے ہیں، آخری 3 دن میں بھی آپ بیٹھ سکتے ہیں، آپ نے کل بھی بتایا تھا ایون 1 دن بھی بیٹھ سکتے ہیں، تو صرف یہ پوچھنا ہے تو کوئی پابندیاں یا کوئی شرائط ایسی ہیں جن کو فالو کرنا ہوتا؟ جی بالکل. اعتکاف کے لیے جیسے میں نے کہا کہ بنیادی طور پر تو یہ روزہ بھی ایک بنیادی شرط ہے کہ اعتکاف جو ہے وہ روزے کے ساتھ ہی ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ اعتکاف کریں اور روزہ نہ رکھیں. اور پھر مسجد میں جیسے عام نارمل حالات کی بات ہے، مسجد میں ہونا ضروری ہے، جامع مسجد ہونا ضروری ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ 5 وقتہ نماز ہی نہ ادا کر سکتے ہوں، اور تو اس جگہ پر پھر آپ کے اعتکاف کا کیا معنی ہوگا. تو اور پھر اعتکاف ایسی چیز ہے کہ وہ انسان پر کچھ شرائط لاگو کر دیتا ہے کہ انسان جو ہے، جو اعتکاف کی جگہ ہے اس کی حدود سے باہر نہیں نکل سکتا. اور بھلے بہت سارے ایسے کام جو کرنے کے لیے بہت ثواب کے کام ہوتے ہیں، جیسے کسی مریض کی عیادت کرنا، کسی بیوہ کی مدد کرنا، یا اور اس طرح کے معاملات ہیں، اور ان کا کرنے کا بہت اجر ہے. لیکن اعتکاف میں ہونے کی صورت میں، یا کسی کا جنازہ پڑھنا، اعتکاف میں ہونے کی صورت میں آپ وہ سارے کام نہیں کر سکیں گے. اور جب وہ آپ کام نہیں کر سکیں گے تو ایک انسانی طور پر یہ آتی ہے بات کہ شاید یہ انسان ان جو ہے اس ثواب سے محروم ہو رہ جائے گا. لیکن ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ جب کوئی بندہ اعتکاف میں جاتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی بندہ اعتکاف میں جاتا ہے تو اس کو جو نیکیاں کر رہے ہیں باہر لوگ، ان سب نیکیوں کا ثواب ہوتا ہے. یعنی کہ کوئی اس کا جاننے والا بیمار ہوا مسلمان بھائی، تو اس کو اس کی تیمارداری کے لیے جانا تھا اور وہ نہیں جا سکا، تو پھر بھی اس کو اس کا ثواب ملے گا، ایسے ہی ملے گا جیسے وہ جا رہا تھا. جیسے میں نے تمام مثال کے طور پر جو کام گنوائے، اگر وہ کام بندہ اعتکاف نہ ہوتا اور وہ کرتا، تو اعتکاف ہونے کی وجہ سے وہ نہ کر سکا، تو پھر جو ہے ان کو ان کا ثواب ملے گا. کیونکہ جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ اعتکاف سے آپ بغیر کسی شرعی مجبوری کے جو ہے اعتکاف کی جگہ سے باہر نہیں جا سکتے. تو جیسے یہ ایک تو نیچرل جو انسان کو ضرورتیں ہوتی ہیں ٹوائلٹ وغیرہ کی، اس میں اس کے جانے کے لیے آپ باہر نکل سکتے ہیں. یا جیسے میں نے کہا کہ اگر عام مسجد میں آپ اعتکاف کر رہے تھے اور وہاں پر جمعہ نہیں ہوتا تھا، تو آپ جمعہ پڑھنے کے لیے دوسری مسجد میں جاتے ہیں، تو یہ ایک شرعی طور پر مجبوری آ جائے تو اس طرح سے آپ وہاں چلے جائیں گے. ایک تیسری چیز ہوتی ہے کہ اضطراری طور پر کوئی ایمرجنسی ہو گئی، کوئی فیملی میں کوئی بیمار ہو گیا، یا آپ کو کوئی ایسا مرض لگ گیا
کہ آپ کو باہر جانا پڑے گا. تو پہلی 2 صورتوں میں جیسے میں نے کہا کہ آپ باہر تو جا سکتے ہیں، اعتکاف نہیں ٹوٹتا، جیسے ہی آپ فوراً آپ غیر ضروری کام کیے بغیر واپس آ جائیں گے. مگر تیسری صورت میں چونکہ باہر ایک ایمرجنسی تو ہوئی ہے، مگر وہ آپ کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا، مگر اس پر آپ کو گناہ نہیں ہوگا. اس کے علاوہ اگر آپ بلا وجہ اعتکاف توڑیں گے تو آپ کو اس کا گناہ بھی ہوگا. یہ بڑا اچھا آپ نے آئی تھنک شرائط کے حوالے سے وضاحت بیان کر دی ہے. اچھا، اسی طرح دیکھا جائے تو انہی شرائط کی روشنی میں اگر دیکھیں تو کچھ مسائل بھی پیش آتے ہیں جن کی طرف آپ نے آلریڈی آئیڈینٹیفائی کر دیا ہے. جیسے کہ اگر وہ کسی مجبوری کی حالت میں ہو، یا یہ کہ انہیں کوئی بیماری ہو جائے یا کچھ بھی ہو، تو وہ جائے گا، مطلب جا سکتے ہیں، لیکن یہ کہ اس حالت میں اعتکاف برقرار نہیں رہتا. اچھا، اس کے علاوہ کچھ اور بھی مسائل ہوتے ہیں. اب آج کل جیسے سوشل میڈیا کا دور ہے، اور یہ کہ لوگ اپنے ساتھ موبائل وغیرہ لے کر جاتے ہیں، تو اس طرح کے بھی مسائل آتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں ہمارا بزنس ایٹ سٹیک ہوتا ہے، تو ظاہر ہے سارا دن تو نہیں رہتے، لیکن یہ کہ موبائل کے تھرو وہ کنیکٹڈ رہ سکتے ہیں. پلس کچھ لوگ واٹس ایپ پر بھی رہتے ہیں، فیس بک پر بھی رہتے ہیں. تو اس لحاظ سے میرے اپنے ذہن میں بھی یہی ایک کوشچن ہے کہ اگر آپ موبائل لے کر جاتے ہیں تو کیا اجازت ہے، اور اگر اجازت ہے تو کن صورتوں میں، اور اس کے علاوہ کون کون سے مسائل ہیں جو اعتکاف کے دوران جن کا دھیان رکھنا ضروری ہے؟ دیکھیں، جو ہے موبائل فون بائی سیلف وہ تو ایشو نہیں ہے، کیونکہ آج کل یہ ایک مینز آف کمیونیکیشن ہے. آپ کو گھر والوں سے ایمرجنسی کی صورت میں یا کسی بھی طرح رابطہ کرنے کے لیے اس کی ضرورت ہوتی ہے. جیسے آپ نے کھانا پینا کے لیے کوئی چیز مانگنی ہے تو یہ آپ کی بنیادی ضروریات کے میں سے ہے ٹیلی فون کا استعمال. تو کاروبار میں بھی اسی طرح آپ کو کہا ہے کہ بہت ناگزیر حالت میں جیسے کبھی ایک آدھ دفعہ استعمال کر لیا، کوئی رپورٹ لینی ہے جو آپ ہی لے سکتے ہیں وہ کر لی. لیکن ایسا نہیں ہے کہ پوری کی پوری آپ کو سیل شیٹ آپ پوری کی پوری ڈسکس کر رہے ہیں. وہ اس طرح دیکھیں، اعتکاف ہے کیا؟ یہ بنیادی طور پر انسان کا اس کے رب کے ساتھ ایک کنیکشن پیدا کرنے کی کوشش ہے نا. تو جتنے آپ خود سنسیئر ہوں گے اس کنیکشن کو پیدا کرنے میں، اتنا ہی آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے. اگر تو آپ کی نیت پہلے ہی ابیوز کرنے کی ہے اور چور راستے ڈھونڈنے کی ہے، تو پھر آپ کو اعتکاف میں بیٹھنے کی اس طرح ضرورت کیا ہے؟ لیکن جیسے میں نے کہا، غیر ضروری پابندیاں بھی نہیں ہیں. جو بیسک نیڈز ہیں ان کے لیے چیزوں کو استعمال کیا جا سکتا ہے. جیسے آپ نے گنا، اگر کوئی واٹس ایپ بزنس کے لیے ناگزیر ہے تو ٹھیک ہے، لیکن جیسے فیس بک کا میں سمجھتا ہوں اس کے استعمال سے اوائڈ ہی کیا جائے تو بہتر ہے. انلیس کہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے وہاں پر جیسے کہیں طرح کا حرمین میں تراویح کی نماز ہو رہی ہے، تلاوت سننی ہے، اور اس طرح کے کوئی اسلامک پروگرام دیکھنے ہیں یا کوئی بات کرنی ہے، تو کسی بھی چیز پر مکمل پابندی نہیں لگائی جا سکتی، کیونکہ ہر چیز کے دو استعمال ہو سکتے ہیں، پازیٹیو اور نیگیٹو. یہ آپ پر ہے کہ آپ اس میں سے کتنی برکت حاصل کرنا چاہتے ہیں. تو اگر تو آپ بنیادی طور پر جیسے میں نے کہا کہ اعتکاف کی روح آپ کو یاد رہے کہ آپ نے دنیا کو خیر بات کہنا ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا ہے. تو جو کام بھی آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے میں مدد دیتی ہے، جو چیز اس کی اجازت ہے، اور جو چیز آپ کو اللہ تعالیٰ سے اور اللہ تعالیٰ کے ذکر سے دور کرتی ہے اس کو اوائڈ کرنا چاہیے. بس میں تو ایک سمپل سی حل کی بتا رہا ہوں. جی، آپ نے بڑا اچھے سے بتا دیا، اور وہی والی بات ہے کہ آپ ٹیکنالوجی کو یوز کیسے کرتے ہیں. جیسے مختلف ایپس ہیں جہاں پر ظاہر ہے قرآن مجید ریسائٹ کیا جاتا ہے، مختلف صورت مل جاتی ہے، اور وہی والی بات جیسے آپ نے کہا اسلامک پروگرام دیکھنا چاہتے ہیں، مسائل کو مد نظر رکھ کر تو آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کس طرح کرنا ہے اور کیا کرنا ہے. تو وہی والی بات ہے کہ آئی تھنک تھوڑی اپنی عقل اور فہم اور فراست کو استعمال کرنے کی ضرورت ہے، اور وہی والی بات ہے کہ اللہ سے کنیکشن ڈھونڈنے کے لیے اعتکاف کیا جاتا ہے. اچھا، اس کے ساتھ ہی کچھ اور بھی ہے. اب جیسے کہ ظاہر ہے 10 دن کے لیے اگر آپ اعتکاف پر بیٹھے ہیں تو کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جیسے آپ کے گھر والے آتے ہیں، آ کر چھوٹی چھوٹی باتیں کرتے ہیں کہ سب ٹھیک ہے، آپ کو کسی چیز کی ضرورت تو نہیں ہے. یا یہ کہ خواتین اگر گھر میں بھی بیٹھی ہیں تو کوئی اگر آیا تو اس نے کہا میں سلام کرنا چاہتا ہوں، اور یہ کہ آپ کا اعتکاف ٹھیک جا رہا ہے یا کیا، بس چھوٹی چھوٹی باتیں. تو آیا یہ اعتکاف میں الاؤڈ ہے یا نہیں؟ جی بالکل، آپ نے بہت اچھا کیا یہ سوال کیا. بالکل، اعتکاف میں جیسے میں نے کہا کہ دنیا سے بالکل کٹ جانے کا نام نہیں ہے، غیر ضروری دنیا کو دور کرنا ہے. تو اگر تو وہ بیٹھ کے لمبی گپیں اور اس طرح سے تو اس کا تو الاؤڈ نہیں ہے، لیکن حال چال پوچھنا، تیمارداری، جیسے میں نے کہا کہ
आपकी अगर कोई तबीयत ख़राब होती है तो घर वाले ज़ाहिर है कि आपको पूछते हैं, कुछ चीज़ आपको देना चाहते हैं, लेना चाहते हैं, बेसिक कम्युनिकेशन तो उसकी बिल्कुल इजाज़त है। ऐसे कोई बहुत पाबंदी वाली बात नहीं है। और लेकिन जैसे मैंने कहा कि कोई भी चीज़ आपका जब ज़मीर आपको बताता है कि ये अब्यूज़ की तरफ जा रही है तो वो उसकी ममानियत है। बुनियादी तौर पर मोतकफ़ को मिला जा सकता है। और जैसे आपने कहा इसमें आपने ख़वातीन का भी ज़िक्र किया, बुनियादी तौर पर इस वक़्त तो आजकल पैंडेमिक की वज़ह से, वरना घर का एहतिकाफ़ तो सिर्फ़ ख़वातीन का एहतिकाफ़ ही है। मर्दों के लिए तो घर पर सुन्नत एहतिकाफ़ तो नहीं है। लेकिन ये कि आजकल पैंडेमिक की सिचुएशन की वज़ह से ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी हालात पैदा हुए हैं, जैसे नमाज़ भी जहाँ पर पाकिस्तान जैसे मुल्क में या कल कनाडा में हम बात कर रहे थे, वहाँ अगर हो रही है तो वो सोशल डिस्टेंस के साथ ही अलाउड है। और करीब जो नॉर्मल हालात में तो उस तरह नमाज़ भी जो है हमारे फुक़हा जो हैं उसको जायज़ करार नहीं देते थे। तो अब ये एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी हालात हैं दुनिया में, जिसकी वजह से ये मामला हुआ है। तो ख़वातीन का एहतिकाफ़ में मैं और भी थोड़ी-सी वज़ाहत कर दूँ कि ख़वातीन का तो हर हालत में ही जो है एहतिकाफ़ वो घर में होगा अहनाफ़ के नज़दीक। तो इसमें दूसरी इख्तिलाफ़ी राय भी मौजूद है। लेकिन बहरहाल मैं तो अहनाफ़ के नज़दीक जिसका वो ज़िक्र करूँगा कि ख़वातीन अपने घर के अंदर एक इबादत के लिए जगह मख़सूस करेंगे और उसको भी मस्जिद का दर्जा होगा, यानी उसमें घर की मस्जिद उसको कह लेंगे आप छोटी-सी। तो वो ज़ाहिर है कि हमारे यहाँ कई दफ़ा गरीब घराने होते हैं या वैसे भी मतलब जगह की तो कमी होती है, तो ज़रूरी नहीं है कि वो उनको पूरा एक वो ख़ैमा बना के या वो जो अच्छा बल्कि इवन मसाजिद में भी हमारे यहाँ ख़ैमे लगाए जाते हैं। वो ज़रूरी जी नहीं है जी उस तरह से। जी जी तो सिर्फ़ और सिर्फ़ एक अपनी पहचान के लिए या थोड़ा गैर ज़रूरी तौर पर लोग ना डिस्टर्ब करें, क्योंकि हमारे यहाँ कई दफ़ा शऊर की कमी होती है या मैं समझता हूँ जो मोतकफ़ है उसको भी कई दफ़ा आसानी पैदा होती है कि वो तन्हाई इख्तियार कर लेता है, वरना मस्जिद के अंदर भी ख़ैमा बनाने की मर्दों को भी ज़रूरत नहीं है। इसी तरह औरतें भी अगर घर में एहतिकाफ़ करेंगी तो उनको कोई स्पेशल पर्दा लगा के जो है ना वो बैठने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये कि ज़ाहिर है कि वो अगर वो उसके औरत के जो महरम रिश्ते हैं, उसका बच्चे हैं, बेटा-बेटी, बाप वगैरह कोई उनसे आते हैं, मिलते हैं, बेसिक मुलाकात करते हैं, तो उसमें कोई ऐसी ममानियत की बात नहीं। जैसे मैंने कहा अल्लाह ताला का दीन जो है वो बहुत आसान है और जब आप अल्लाह ताला के करीब एक इबादत कर रहे हैं, अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करने के लिए, तो फ़ोकस उस पे रखें। बुनियादी ज़रूरियात की इजाज़त है। हमने सिर्फ़ और सिर्फ़ जो एक्स्ट्राज़ हैं, वो निकालने हैं ज़िंदगी से, बस इतना सा काम है। जी अभी इस पर और बात करना चाहूँगी मैं, पर आप बड़ा अच्छा एक्सप्लेन कर रहे हैं कि वही वाली बात है कि दीन जो है वो बड़ा आसान है। अब हम उसको किस तरह बनाते हैं ये तो अब आपकी अक्लो फहम पर आई थिंक डिपेंड करता है। अच्छा, इसके साथ ही हमारे पास कुछ क्वेश्चन आए हैं। समीना वकार साहबा कह रही हैं गुड डिस्कशन। सैयदा रुबीना का आया है सुबहान अल्लाह। सैयदा रुबीना ने भी कहा गुड क्वेश्चन। कैफुल वरा कह रही हैं थैंक्स एवन टीवी फॉर ऑलवेज ब्रिंगिंग वेरी इंफॉर्मेटिव शोज। थैंक यू सो मच कैफुल वरा। ये तो आई थिंक कार भाई को इसका क्रेडिट जाता है। माशाल्लाह ये हमेशा बड़ी अच्छी डिस्कशन करते हैं और ये कि हमेशा टॉपिक को इस तरह आम फहम बनाते हैं कि आई थिंक हम सारे लोगों को जो है वो समझ आ सके। इसी तरह नाहिद ज़िया साहबा ने कहा कि गुड वर्क और वंडरफुल गेस्ट। तो नो डाउट हमारे गेस्ट बड़े अच्छे हैं। और वही वाली बात है, चीज़ों को आसान करके बयान करना इट्स रियली इम्पॉर्टेंट फॉर ऑल दोज के ज़ाहिर है उलमा और जो हमारे मुफ्ती हजरात हैं वो तो एक एसेट है और ज़ाहिर है उनसे सीखना, अल्लाह मियाँ हम सबको तौफीक दे कि हम उनसे सीखें या उनकी सोबत में रहें। हाँ, लेकिन इसके साथ साथ आई थिंक आम फहम अंदाज में भी इस्लाम को समझना बड़ा ज़रूरी है। और ख़ुसूसन इस तरह के हालात में जब आप बाहर वेस्टर्न कंट्रीज़ में रहते हैं तो अपने मज़हब को समझना, उसको डिफेंड करना और उसके मुताबिक लाइन ऑफ जो एक्शन है उसको उसके मुताबिक चलना, आई थिंक दैट्स रियली इम्पोर्टेंट। और उसमें जी, वकार भाई मैं ये कहना चाहूँगी कि थैंक यू सो मच। पूरे रमज़ान में मुख्तलिफ टॉपिक्स के ज़रिए आपने मेरे लिए और मुझे पूरी उम्मीद है कि हमारे जितने भी व्यूअर्स देख रहे हैं एवन टीवी के, उन्होंने काफ़ी कुछ समझा और सीखा होगा। अब वापस आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। जैसे कि आपने बताया कि ख़वातीन के जो है वो घर में कर सकती हैं और इसमें भी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, लेकिन ये कि वही वाली बात है कि हर जगह गुंजाइश होती है जो ख़वातीन बाहर नहीं कर सकती या मसाजिद में अलग इंतज़ाम नहीं है तो घर में कर सकती हैं। अच्छा, इसी तरह एक क्वेश्चन में ज़हन में आ रहा है कि अगर ख़वातीन घर में कर रही हैं और उनके छोटे बच्चे, जैसे हम वेस्टर्न कंट्रीज़ में रहते हैं और हमारे कोई
اور ہیلپ نہیں ہے، جیسے کوئی پیرنٹس نہیں ہے یا کوئی اور فیملی ممبر نہیں ہے، آپ کا ہسبینڈ صبح سے شام تک جو ہے وہ جاب پر ہے اور آپ ہی ہیں پیچھے، اور بچے بھی ہیں آپ نے سنبھالنے، اور ظاہر ہے کچھ کھانا وانے کا بھی انتظام کرنا ہے، تو کیا اعتکاف میں رہتے ہوئے، کیونکہ نیت اعتکاف تو ہے، اور وہی والی بات ہے کہ وہ چاہتے بھی ہیں کہ اعتکاف کرنا، لیکن یہ نیسیسٹی ہے کہ انہیں ظاہر ہے اپنے بچے بھی سنبھالنا ہے، اور دوسرا یہ کہ گھر کا کام بھی کرنا ہے، جیسے کھانا پکانا ہے تاکہ میاں بھی کھا سکے، گھر والے بھی کھا سکے اور وہ بھی کھا سکے، تو کیا یہ الاؤڈ ہے؟ جی بالکل، دیکھیں جیسے میں نے کہا کہ بنیادی طور پر جو بھی چیز غیر ضروری کے زمرے میں نہیں آئے گی نا وہ الاؤڈ ہوگی۔ اچھا، میں نے جیسے آپ نے ذکر کیا نا جو مساجد میں بھی جو علماء یا جو الاؤ کرتے ہیں نا، وہ بھی خواتین کے الگ اگر جی جی خواتین کا اعتکاف ہوگا تو وہ ہوگا الگ جگہ پر ہی، تو اس میں پھر وہ جیسے آپ نے کہا کہ آپ ہمیشہ حکم دیتی ہیں کہ اس کو آسان فہم الفاظ میں میں بیان کروں، وہ جو ہے مکروہ تحریمی اور مکروہ تنزیہی اس طرح کی کیٹیگریز میں چلے جاتا ہے کہ مسجد میں دیکھیں جیسے میں نے کہا کہ اختلاط تو کہیں نہیں، کوئی بھی نہیں کرتا، جو کرتے بھی ہیں وہ بھی علیحدہ ہی جگہ بنا کے کرتے ہیں، لیکن علماء نے جو ہم اکثریت علماء کی ہے وہ اس لیے اس کو جو ہے اتنا مقبول نہیں کیا کیونکہ جب خواتین مسجد سے باہر جاتی ہیں تو ہو سکتا ہے کہ وہ رستہ بھی عموماً کئی دفعہ سیف نہیں ہوتا، اور جو ہے اگر وہ ظاہر ہے کہ رستے میں ان کو آنے جانے کا مسئلہ ہو سکتا ہے، کوئی اور اختلاط ہو سکتا ہے، کوئی جو مکس اپ ہو سکتا ہے، تو اس کنڈیشن میں تو اس کو مکروہ تحریمی کی کیٹیگری میں آ جائے گا احناف کے نزدیک، جو خواتین کا مسجد میں جو اعتکاف ہے، اور اگر سیف ہو بھی اور مسجد میں بالکل بہت ہی بالکل سیپریٹ، کئی دفعہ مساجد میں حال ہی الگ ہوتے ہیں اور اس طرح سے جی جی بالکل سیپریٹ جگہ ہو، وہاں پر بھی خواتین کریں تو احناف نے اس کو بھی مکروہ تنزیہی کی کیٹیگری میں رکھا ہے، یعنی وہ بھی اس اچھا، کو بھی بہت جو ہے بہت ریکمینڈڈ نہیں کہا، انکریجنگ نہیں ہے، انکریجنگ نہیں ہے، کیونکہ دیکھیں بنیادی طور پر خواتین کا ایک انسانی جبلت میں اللہ تعالیٰ نے مرد اور عورت کو جوڑے میں پیدا کیا ہے، تو یہ بالکل ایک یہ خیال ہی رہنا کہ خواتین پوری رات مسجد میں، دیکھیں اعتکاف پھر ہوگا تو پھر وہ دن کا بھی ہے، رات کا بھی، ہر لمحے کا ہے، تو ہر بالکل وقت جو ہے خواتین کا اپنے محرم سے دور رہنا اور دوسرے لوگوں کو اس بات کا احساس ہونا تو وہ ان کے دل میں ایک خلش پیدا کر سکتا ہے، جس سے جو ہے میں برائی کا لفظ تو استعمال نہیں کرنا چاہتا کہ اگر اللہ تعالیٰ نہیں، کے مطلب گھر میں 100 بیٹھے طرح ہیں کے اور مسئلے مسائل ہو سکتے ہیں، بس ہاں وسوسے تو آ سکتے ہیں، تو اس جی سے جی بچانے کے لیے تو ایک خواتین کے لیے ریکمینڈڈ یہی ہے کہ وہ ظاہر ہے کہ گھر میں کریں نارمل حالات میں، جیسے میں تو کہتا ہوں کہ اس میں جب خواتین اس طرح سے چلیں، میرا تو پیغام ہمیشہ ہوتا ہے کہ جو سب کو لیے مقبول ہو، سب کو سمجھ میں آئے، تو جو خواتین نارمل حالات میں بھی جمعہ وغیرہ پڑھنے جاتی ہیں تو وہ اگر دوسری تھنکنگ کو اعتکاف مسجد میں جا کے کرنے والی کو وہ تو لیں، جو خواتین پہلے ہی جمعہ مسجد میں جا کر پڑھنے کو ان کی روٹین نہیں ہے، نہ اس کو پسند نہیں کرتی، تو وہ ان کے لیے تو وہ کیٹیگری بالکل رول آؤٹ ہو جاتی ہے، ان کو تو یہ سوچنے کی ضرورت نہیں ہے کہ احناف ہیں یا نہیں ہیں، وہ تو سمپل سی ایک بات ہے کہ اگر آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت، ایک فرض عبادت کے لیے آپ مسجد میں نہیں جا رہی جو ہر جمعے ہوتی ہے، ہر وقت ہوتی ہے، تو پھر آپ کو دوسری عبادت کے لیے جو مطلب یہ کہ ایک مخصوص عبادت ہے اس کے لیے تو جانے کی وہ ضرورت نہیں۔ اچھا، جہاں پر میں نے حدیث بیان کی تھی نا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اعتکاف کیا کرتے تھے رمضان کے آخری عشرے میں، اور آپ کے بعد امہات المومنین اعتکاف کرتی تھی تو وہ حجروں میں اعتکاف کرتی تھی، تو وہ اچھا یعنی مکس اپ ہو کے اعتکاف نہیں کرتی تھی، وہ اپنے اپنے حجرے میں ہی اعتکاف ہوتا تھا، اسی وجہ سے جو علماء نے اس کو کہ باقی جیسے میں نے کہا کہ جو دوسرے تھوڑا بہت الاؤ بھی کرتے ہیں ان کے وہ بھی عاکفون فی المسجد کے جو ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جہاں اعتکاف کا ذکر کیا قرآن پاک میں وہ مسجد کا ذکر کیا، مگر وہ آگے کوئی اور کنڈیشن لگائی ہے نا کہ مسجد میں اعتکاف کر رہے ہو تو یہ کام نہ کرو، تو ٹھیک ہے، بہرحال جیسے میں نے کہا کہ ہمارا اس طرف اتنا موضوع نہیں ہے، تو خواتین کے لیے مناسب یہی ہے کہ وہ اپنے گھر میں اعتکاف کریں اور جو بھی ڈیوٹیز ان کی ہیں جو اور کوئی کرنے والا نہیں ہے جی تو جی وہ کر سکتی ہیں، لیکن اس کے ٹھیک ہے، بہانے اگر وہ کوئی ایک چور رستہ ڈھونڈ رہا ہے کہ وہ گپ شپ بھی ہو جائے، وہ سارا کچھ ہو جائے، تو وہ پھر ریکمینڈڈ نہیں۔ پھر میں نے کہا کہ کوئی یہ تو ایسی عبادت نہیں ہے کہ جو لازمی فرض ہو، یہ تو ایک آپ کو ایک ایکسٹرا آرڈنری ثواب کا حصول کا ذریعہ ہے، تو آپ اس کو جتنی صاف دل کے ساتھ کریں گی وہ اتنا ہی جو ہے آپ کو اس میں ثواب ہوگا ان شاء اللہ تعالی۔ جی جی، اور دوسرا یہ کہ وہی والی بات ہے کہ اللہ سے
کنیکٹ کرنا ہے، آپ نے اپنا رشتہ جو ہے اس کو مضبوط کرنا ہے، اللہ کے جو احکامات ہیں انہیں سمجھنا ہے، تو اس کے لیے ضروری یہی ہے کہ آپ کی نیت صاف ہو، اور ظاہر اسی نیت سے لوگ اعتکاف کرتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ ہم نے کافی اس کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کی ہے، جی آج آپ نے اس جی کو بڑے اچھے سے سارے ٹاپکس کو ڈسکس کیا، ایون جو میرے ذہن میں خیالات تھے یا جو بھی کوشچن تھے آپ نے بڑے اچھے سے اس کو ایکسپلین کر دیا۔ اور میرے پاس ایک کمنٹ آیا ہوا ہے، وہی مریم احمد صاحبہ کہہ رہی ہیں دس واز ایکسپلینڈ ویل، اور میں بھی یہی سمجھتی ہوں کہ آپ نے بڑے اچھے احسن طریقے سے اور آسان فہم انداز میں ہمیں پورے مسائل اور اس کی شرائط کو واضح کر دیا ہے۔ اور پھر وہی والی بات ہے کہ یہ نفلی عبادت ہے، کوئی فرضی عبادت نہیں ہے، تو اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ مینیج نہیں کر سکتے یا جتنے جو بھی احکامات ہیں اس کے حوالے سے نہیں کر سکتے تو آپ نہ کریں۔ اور جیسے آپ نے کل بھی فرمایا تھا کہ ضروری نہیں کہ آخری 10 دن کریں، آخری 3 دن بھی کر سکتے ہیں، ایک دن کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ بلکہ ایک دن بھی کیا جا سکتا ہے۔ میرے سامنے ایک جی جی حدیث آ گئی، میں جب پہلی بات کر رہے تھے تو میری وہ صفحہ وہاں سے کھلا کتاب، جی جی حضرت علی بن حسین رضی اللہ عنہما اپنے والد حضرت امام حسین سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص رمضان المبارک میں 10 دن اعتکاف کرتا ہے اس کا ثواب 2 حج اور 2 عمرے کے برابر ہے۔ سبحان ٹھیک ہے، اللہ۔ اور اسی طرح کے حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا شب قدر کو رمضان کی آخری 20 کی طاق راتوں میں، اور ایک روایت میں ہے کہ رمضان کی آخری 7 راتوں میں تو یعنی یہ جو سنت بالکفایہ ہے وہ تو 10 دن ہے، اس کے علاوہ بالکل، جتنا میسر ہو آپ کو ٹائم اتنا اس میں کیا جا سکتا اور ہے، جتنے بلکہ بھی جیسے آپ اس نارمل کے جو حالات میں آپ فرائض مسجد ہیں وہ جاتے ہیں، احسن طریقے سے ادا کر سکیں۔ جی جی جی، نارمل حالات میں جب آپ مسجد جاتے ہیں تو آپ صرف اعتکاف کی نیت کر کے 2 نفل پڑھیں، آپ کو اس کا بھی اعتکاف کا ثواب ہوگا۔ جی اچھا، میرے پاس ایک کمنٹ آیا ہے، میں لینا چاہوں گی۔ مریم شاہ صاحبہ کہہ رہی ہیں تھینکس فار شیئرنگ وومنز اعتکاف انفارمیشن دیٹ واز ریئلی انفارمیٹیو فار ینگ جنریشن، اینڈ نو ڈاؤٹ یہ بڑے سوال ہیں جو ینگ جنریشن کے ذہن میں گھومتے رہتے ہیں، کیونکہ پہلے کے دور میں ظاہر ہے جب اگر ایون آپ پاکستان میں ہوتے ہیں تو آپ کی نانی دادی آپ کے خالہ ماموں سب آپ کے آس پاس ہیں، تو آپ کے پاس کافی گنجائش نکل آتی ہے اعتکاف کرنے کی، اور یہ آپ کو ہوتا ہے کہ پیچھے گھر بھی سنبھل جائے گا، پیچھے بچے بھی سنبھل جائیں گے۔ لیکن یہ کہ جب آپ ویسٹرن کنٹریز میں ہوتے ہیں، یا یہ کہ ابھی ہمارے جو بچے ہیں وہ کام بھی کرتے ہیں، اور اس سب حالات میں ان کے لیے یہ سمجھنا کہ اعتکاف کن حالتوں میں ضروری ہے، اور وہ کیسے اپنے اگر اعتکاف کی نیت رکھتے ہیں تو اس کو کیسے مینیج کر سکتے ہیں، آئی تھنک، اور یہی میری نیت بھی تھی۔ ظاہر اٹ سیلف لائک یو نو ایز اے ورکنگ لیڈی آئی نو کہ کتنی زیادہ آپ کی لائف میں ڈے ٹو ڈے ایکٹیویٹیز کتنی ہیکٹک ہوتی ہیں، تو اس لحاظ سے ظاہر ہے ہم بھی چاہتے ہیں اللہ سے کنیکشن مضبوط ہو، اعتکاف جیسا جو ایک ثواب ہے وہ ہمارے حصے میں بھی آئے۔ ظاہر ہے اینڈ آف دا ڈے مسلمان ہیں، لیکن یہ کہ آپ نے بہت ہی اچھے طریقے سے بتایا وقار بھائی، اینڈ دیٹ از واٹ آئی لائک کہ آپ بڑے اچھے طریقے سے ایکسپلین کر دیتے ہیں جو فوراً سمجھ میں آ جاتا ہے، تو اس کے لیے تھینک یو میں ویری مچ، چاہوں جزاک گی۔ اللہ، جی مجھے جی بہت خوشی ہے، آپ کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ایون ٹی وی نے مجھے موقع دیا۔ یہی بیسک جب ہم نے ڈسکس بھی کیا تھا، جب آپ نے میری ذمہ داری لگائی کہ جی جی جو ہمارا ناقص علم ہے اپنے تئیں اس کو اپنی اگلی جنریشن کی طرف جو وہ ایکسیپٹ کر سکیں۔ دیکھیں کئی بالکل دفعہ بہت ذرا جیسے جو ہمارے پروڈیوسر ہیں سمیر بھائی نے، انہوں نے فرمایا تھا کہ بہت ثقیل باتیں ہو جاتی ہیں اور وہ بچوں کے اوپر سے گزر جاتی ہیں، بالکل تو وہ ہمیشہ بالکل مجھے آپ کو وہ ایک ہی جو ہے مجھے کہتے ہیں کہ آپ باتوں کو بہت جتنا زیادہ سے زیادہ بھی آسان فہم بیان کیا کریں، وہ بچوں کا جو ہے نا بہت پازیٹیو رسپانس آتا ہے، اور سمجھتے جیسے وہ مریم بیٹی نے بھی ابھی کمنٹ کیا، مجھے بڑی خوشی ہے کہ جو میرا پیغام وہ یوتھ تک پہنچ جاتا ہے۔ میں اپنے آپ کو کبھی بھی ظاہر ہے کہ عالم فاضل ہونے کا تو ہم نے دعویٰ کبھی نہیں کیا، اور میرا اسی بات کی مجھے خوشی ہے کہ جو ہم نے اپنے بزرگوں سے سیکھا، یا جو اپنے بزرگوں سے اسلاف سے سیکھا، اس اساتذہ سے سیکھا، یا جو تھوڑی بہت سوچ ایک مذہبی گھرانے میں پیدا ہونے کی وجہ سے ہمیں حاصل ہے، اور آل رسول آل علی ہونے کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں یہ جو کچھ بھی ہے وہیں سے ہے، میں کیا اور میری بساط کیا، اور بے شک مجھے بہت دل سے خوشی ہے کہ یوتھ تک میرا پیغام پہنچ رہا ہے۔ جی اور جی اس سے بڑی میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑی پیڈ جاب کیا ہو سکتی ہے کہ آپ کو جو ہے آپ کے آنے والی نسلوں کی طرف سے آپ کو فیڈ بیک ملتا ہے کہ دے آر گیٹنگ یور میسج، اور میں کاش کہ کسی ایک بندے کی زندگی میں بھی میری بات اثر کر جائے اور اس کی زندگی میں کچھ
कुछ बेहतरी हो जाए तो अल्लाह ताला हमारे गुनाह भी बख्श दे शायद। हम जी तो बहुत आमीन गुनाहगार सुम्मा हैं। आमीन। बिल्कुल आपने ठीक कहा। ये प्रोग्राम जब हमने रमज़ान ट्रांसमिशन शुरू भी की थी, आपसे मैं रोज़ कहती हूँ, आप तो गवाह हैं इस बात के कि पता नहीं होता कि कल क्या होगा, लेकिन ये कि नीयत यही थी कि ज़ाहिर है एक तो ये कि पैंडेमिक है, सारे लोग घरों में थे, लोग ज़ाहिर है उनको भी कोई एक ऐसा पॉजिटिविटी चाहिए, प्लस ये कि अल्लाह मियाँ ने हमें इस सूरत हाल में ये एक जो है रमज़ान दिया है। तो इस रमज़ान में मुझे लगा कि एज अ मीडिया हम पर कुछ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी आते हैं कि हम अपनी आइंदा आने वाली नस्ल को भी समझाएं कि दीन क्या है। और दूसरा जो मेरे जैसे लोग हैं, जो हमारी जनरेशन के भी लोग हैं, जो डे टू डे एक्टिविटीज़ में टू मच बिजी हो जाते हैं, अगर आप काम करते हैं, घर संभालते हैं, ग्रॉसरी भी लेकर आनी है, 100 काम करने हैं, तो इसमें कहीं ना कहीं आप दीन से हट जाते हैं, क्योंकि आपको ऐसा लगता है कि चीज़ें बड़ी मुश्किल है, पता नहीं मैं कर पाऊंगी कि नहीं कर पाऊंगी। लेकिन आपके थ्रू और इन प्रोग्रामों के ज़रिए भी जो हमने ये एक बेड़ा उठाया था स्पेशल ट्रांसमिशन का, मकसद भी यही था कि हम अपने लोगों को बता सके कि दीन बड़ा आसान है, नीयत होनी चाहिए। और वही वाली बात है जो कल भी बात हुई थी कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमाल का दारोमदार नीयत पर है और अल्लाह बेहतर जानता है। और जब वो कहता है कि मैं अपने बंदे से 70 माओं से भी ज़्यादा प्यार करता हूँ, तो वो अपने बंदे की मजबूरियाँ भी समझ सकता है, मेरा ख्याल है। और ये कि वो ये भी समझ सकता है कि अल्लाह मियाँ से कोई नीयत या कोई जज्बा छुपा हुआ नहीं है, तो वही, और वो जी माफ़ बिल्कुल करने वाला आपने, है। जी बड़ा अच्छा आपने अल्लाह ताला के 70 माओं वाला जिक्र किया। तो आपको हदीस याद होगी जो हमने अपने पिछले प्रोग्राम जी में जी जिक्र की थी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो कैदी खातून आई थी और वो बच्चे का दूध पिलाने वाली हालत में थी, और उसको जब अचानक कैदियों में से अपना बच्चा नजर आया तो उसने आओ देखा ना ताओ देखा, उसने फौरन उसको अपनी छाती से लगाया और दूध पिलाना शुरू कर दिया। उस मौके पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि क्या ये माँ अपने इस बच्चे को आग में गिरने देगी? साहबा ने फरमाया कि कैसे हो सकता है, वो तो इसकी हल्की सी भूख की वजह से कितनी बेकरार थी, क्योंकि बिल्कुल। उसने कोई एहसास नहीं किया कि वो बाहर है, अजनबी लोगों में है और वो इस वक्त कैद हो चुकी है, फौरन से उसको खुराक पहुंचानी शुरू कर दी। तो अल्लाह ताला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया था इस मौके पर कि अल्लाह ताला अपने बंदे से ऐसी 70 माओं से बढ़कर प्यार करता है। सुभान और अल्लाह। तो जी वो कैसे मुमकिन है कि बंदे तो उसके लिए मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला वसीला बनाता है। मैं कहता हूँ आपने जो अपना कहा कि आप अपनी बिल्कुल सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी की, तो मैं आपको एक बात का तो क्रेडिट देता हूँ कि मेरे जैसे शाये बंदे को आपने कन्विंस कर लिया और आगे ला के बैठा दिया कि आपको ये तो पहले से ही हम एक दूसरे के लिए नोन है, अननोन तो नहीं थे, कि जी पिछले पूरे 10 साल से मैं दीन की खिदमत अपने तरीके से तो कर रहे हैं, मगर जी हमेशा दूसरों को प्लेटफॉर्म फराहम किया है, हमेशा दूसरों को प्लेटफॉर्म फराहम किया है कि वो उनको अपने आप से बेहतर जान के कि हम तो तालिब इल्म बंदे हैं और वो अपना दीन का पैगाम पहुंचा सकें। मगर आपने मैं कहता हूं कि आपने बहुत वेल डन जॉब की है कि आपने कन्विंस करके जो है मेरे जैसे जो है शाये बंदे को भी जो है कैमरे के सामने बिठा दिया है, और बल्कि आप ऑलमोस्ट अब ड्राइवर के ही बिठाने लग गए हैं। जी जी, यार दूसरे दिन मुझे याद आता रहता है कि ना आज ये टॉपिक डिस्कस होना चाहिए। एंड थैंक्स टू यू वकार भाई। ज़ाहिर है आपकी अपनी ज़ाहिर है जॉब की मसरूफियात है, घर की है, इसके बावजूद आप हमें टाइम देते हैं। थैंक्स टू यू एंड योर नहीं फैमिली, जिनसे मैं ये टाइम देखो चुराती मैंने, हूँ और आप हमारे व्यूअर्स को नहीं देते हैं। नहीं नहीं तो एक अच्छा, इसके लाइटर नोट साथ पर, ही अब ये कमेंट्स आते जा रहे हैं, तो मैं चाहती हूँ कि मैं ज़रूर लूँ कमेंट्स। आई नो टाइम बड़ा ज़्यादा हो गया है। रज़ा चौधरी भी कह रहे हैं कि ना जिसने रमज़ान में बहालत ईमान सवाब की नीयत से क़याम किया तो इसके साबका तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। जी और बिल्कुल सही बात की बहुत है अच्छी आपने। अल्लाह मियाँ ने बहुत तो अच्छी वही वाली हदीस बात है। है, मगफरत के कोई ना कोई बहाना ही करना ना। जी फिर महबूब साहब कह रहे हैं माशाल्लाह सच एन इंफॉर्मेटिव डिस्कशन फॉर ऑल ऑफ अस। शुक्रिया महबूब साहब, आपके कमेंट्स मुझे मिलते रहते हैं और आप लोगों के कमेंट्स की ही वजह से मुझे पता चलता रहता है कि आया जो प्रोग्राम हम कर रहे हैं या जो हमने बेड़ा उठाया था वो सक्सेसफुल जा रहा है या नहीं जा रहा है। कमी बेशी रही होगी, उसके लिए मैं माजरत ख्वाह हूँ, लेकिन ये कि फिर भी सारे लोग जो है दे आर वेरी काइंड टू अस, और ये कि हमारे साथ जुड़े रहते हैं पूरी रमज़ान ट्रांसमिशन में हमारे साथ रहे हैं जो लोग, तो थैंक यू सो मच है उनका, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा, नहीं, फिर एक बिल्कुल और आपने, आया है। जी जी देखिए बहैसियत इंसान आपने जो बड़ा अच्छी निशानदेही की, हमसे 50 गलतियां होती हैं और हुई भी होंगी, जी लेकिन जी एक बात ये है कि हम बिल्कुल पुरखलूस होके खुदा और उसके रसूल को राजी करने के लिए कि उन्होंने ये हमें एजाज बख्शा है कि अपने दीन की खिदमत के लिए अगर हमें चुना है, तो हम सिर्फ अपनी एक हाजिरी पेश कर रहे हैं।
तो बहैसियत इंसान खता का पुतला है, हम गलतियों से मुबर्रा बिल्कुल नहीं हैं और ज़रूर गलतियाँ हुई होंगी। पहले तो हम जो है ऑडियंस से माज़रत चाहते हैं कि अगर कहीं पर गलती हुई हो या हमारे किसी अंदाज़ से, जैसे मैंने कहा कि मैं सबको पता है कि एक स्कूल ऑफ थॉट से ताल्लुक़ रखता हूँ, तो बुनियादी तौर पर उसी को समझता हूँ। मैं कोई आलम तो नहीं हूँ कि सारे जो है हर तमाम फ़िक़्ह पर मेरा अबूर है। तो मैं अपने स्कूल ऑफ थॉट को ज़्यादा समझता हूँ, उसकी बात करते हैं, लेकिन हमेशा कभी किसी दूसरे की दिल आज़ारी करने का सोचा भी नहीं। लेकिन अगर बिल्कुल किसी क्या अननोन तरीके से हमें इंसान को की दफ़ा पता भी नहीं चलता हमारी किसी बात से ये शायबा भी निकला हो, तो खुदा जानता है कि वो बिल्कुल भी हमारी तरफ से इज़्तिरारी होगा, जानबूझकर नहीं होगा। आप भी हमें माफ़ करें और अल्लाह ताला से भी हम जो है दस-दसा अगर कोई हमसे गलती खामी होती है नेक नीयती से इस प्रोग्राम को करने के बावजूद, तो अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमाए और हमारी इस्लाह भी फरमाए और जो है इस काविश को, बस हमारी टूटी-फूटी काविश को कबूल फरमाए। बिल्कुल, आमीन सुम्मा आमीन। एक और आया महबूब साहब का, वो कह रहे हैं सच अ ग्रेट प्लेटफॉर्म बीइंग क्रिएटेड बाय एवन टीवी और एवन टीम, थैंक यू सो मच महबूब साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। इस तरह के कमेंट्स जो हैं आपको ज़ाहिर है बहुत एनर्जी दे देते हैं और आपको लगता है कि नहीं यू आर ऑन द राइट ट्रैक, तो आपकी बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। नाइजिया साहिबा का आया एवरी डे एवरी मंथ एवरी ईयर सी ब्यूटीफुल फेसेस एंड वंडरफुल शोज एंड ग्रेट गेस्ट, माशाल्लाह, मे अल्लाह ब्लेस यू विद हिज वंडरफुल ब्लेसिंग्स, आमीन सुम हाँ, आमीन। आमीन हाँ। जी, बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का। और और हम वंस तो दुआएँ अगेन समेटने आते हैं कि यहाँ पर ऐसी दुआएँ मिल जाती हैं और हम समझते हैं कि हमारी मज़दूरी अदा हो गई। जी जी बिल्कुल। तो माशाल्लाह अच्छी रौनक लगी रही है पूरे रमज़ान में। सारे लोग कहते हैं हम इधर उधर नहीं आ सके, तो इस प्रोग्राम के ज़रिए और स्पेशल ट्रांसमिशन के ज़रिए हम हर रोज़ इतने सारे व्यूअर्स के घर में भी जाते हैं, उनसे अच्छी अच्छी दुआएं भी लेते हैं और ये कि मज़े मज़े की बातें भी करते हैं। तो इससे अच्छा और क्या होगा वकार भाई। जी, बिल्कुल। बहुत-बहुत शुक्रिया सब लोगों का कि वो हमें टाइम देते हैं, हमें सुनते हैं, इस काबिल समझते हैं हमें कि वो हमें सुनते हैं इस मसरूफ़ ज़िंदगी में। तो मैं तो बहुत शुक्रगुज़ार हूँ बिकॉज़ हम तो ओवरवेल्म्ड हैं कि जिस तरह का रिएक्शन और जो फीडबैक आप लाइव बताती हैं या आप बताती रहती हैं कि आपको प्राइवेट मैसेजेज़ में भी कुछ जी लोग जी मुझे भी प्राइवेट मैसेजेस करते हैं। तो यकीन करें इससे बहुत हौसला बनता है कि बिल्कुल। हमारा मैसेज अनअटेंडेड नहीं जा रहा कि इट्स बीन एक्सेप्टेड, तो इससे बड़ी और खुशनसीबी की बात क्या हो सकती है। जी, तो चले आज का प्रोग्राम वाइंड अप करते हैं। वंस अगेन थैंक यू सो जी, मच वकार भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आगे बहुत बाकी के जो दिन रह गए हैं उसमें इंशाल्लाह टाइम टू टाइम आपको ज़हमत देंगे। और इसके जी, साथ ही एवन टीवी के जितने हमारे व्यूअर्स देख रहे हैं, आज के इस प्रोग्राम से मैं अलविदा चाहूँगी और फिर वही जाते जाते अल्लाह मियाँ हम सबको नेकियां समेटने और नेकियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। प्लीज़ कीप सपोर्टिंग एंड कीप वॉचिंग एवन टीवी। थैंक यू।